औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, जैसा कि आप जानते हैं माह मुहर्रम का महीना शुरू है और आज मैं आपके साथ 7 मुहर्रमुल हराम का एक ऐसा अमल शेयर करूंगा जिसका आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, हर इंसान का कोई ना कोई एक ऐसा दुश्मन होता है जो उससे हसद करता है, चाहे उसकी तरक्की से हसद करे, चाहे उसकी दौलत से हसद करे, या फिर उसकी काबिलियत से हसद करे, या फिर किसी और तरीके से उससे हसद करे। वो कोशिश करता है उसे नुकसान पहुंचाने की, या तो फिर वो बाजुए जोर पर उसे नुकसान पहुंचा सकता है, या फिर तवीज़ात के जरिए उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है। तो आज का वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो अपने दुश्मनों की वजह से, अपने हासदीन की वजह से परेशान हैं। उनका दुश्मन, उनके हासिद उन्हें बहुत ज्यादा परेशान कर देते हैं, छोटी छोटी बातों पर उन्हें ताने मारते हैं, या फिर और किसी तरीके से उन्हें नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। तो वो लोग ये अमल जरूर करें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें शैतान के शर से महफूज रखेंगे, दुश्मनों की दुश्मनी से महफूज रखेंगे, हासदीन के हसद से महफूज रखेंगे। और इस अमल को आपने 7 मुहर्रमुल हराम के दिन से शुरू कर लेना है। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, इस वजीफे का आपको फायदा मैंने बता दिया है कि अल्लाह ताला आपको हर तरह के दुश्मन से महफूज रखेगा, चाहे वो आपका दुश्मन छुपा हुआ हो या चाहे वो बज़ाहिर हो। अल्लाह ताला हर तरह के शर से आपको महफूज रखेगा, हासदीन के हसद से महफूज रखेगा। बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि बच्चियों के लिए अच्छे रिश्ते आते हैं, बच्चों के लिए अच्छे रिश्ते आते हैं, काबिल होते हैं, खूबसूरत होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी रिश्ता नहीं हो पाता। बाज़-औक़ात कारोबार अच्छा खासा चलता है लेकिन अचानक कारोबार बंद हो जाता है। कुछ ऐसे मामलात होते हैं कि घर में बीमारी अपना घर कर लेती है, यानी कि बीमारी घर से निकलने का नाम ही नहीं लेती। अगर घर का एक फर्द ठीक होता है तो दूसरा फर्द बीमार हो जाता है, दूसरा ठीक होता है तो तीसरा फर्द बीमार हो जाता है, यानी कि इस तरह की बहुत सारी परेशानियां इंसान पर लाहक हो जाती हैं। तो ऐसी तमाम बीमारियों से, तमाम परेशानियों से, दुश्मनों से बचने के लिए इस अमल को आपने अपनी जिंदगी का मामूल बना लेना है। लेकिन इस अमल को आपने 7 मुहर्रमुल हराम के दिन शुरू करना है। अब अमल आपने किस तरीके से करना है, अमल करने का तरीकाकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने 7 मुहर्रमुल हराम के दिन नमाज़े इशा के बाद इस अमल को करना है, यानी कि 7 मुहर्रमुल हराम का दिन जब गुजर जाएगा उसके बाद जो रात आएगी वो 8 मुहर्रमुल हराम की रात होगी। ठीक है, उस रात को आपने ये अमल करना है। 7 मुहर्रम का दिन गुजरने के बाद जो रात आएगी उस रात को आपने ये अमल करना है। बार बार इसलिए आपको बता रहा हूँ कि मेरे बहुत से भाई और बहनें वीडियो को पूरा नहीं देखते लेकिन कमेंट बॉक्स में बरमाल कर देते हैं कमेंट्स की कि इस अमल को करना किस तरीके से है, इसका तरीकाकार क्या है, यानी कि अजीब अजीब सवालात पूछते हैं। तो इसलिए आपको बार बार ये बता रहा हूँ कि जब 7 मुहर्रम गुजर जाए उसके बाद जो रात आएगी उस रात को आपने ये अमल करना है। नमाज इशा के बाद पूरी रात आपके पास है, पूरी रात में किसी भी वक्त आप तन्हाई में बैठ जाएं। अब तन्हाई में आपने ऐसी जगह बैठना है जहां आपके वजीफे में कोई हलल पैदा ना करे, कोई शोर गुल ना हो, कोई आपको परेशान ना करे, ऐसी जगह आपने बैठ जाना है। और सबसे पहले ये तसव्वुर करना है कि मेरे ऊपर नूर की चादर है, यानी कि नूर की चादर को अपने अंदर तसव्वुर करना है। और फिर ये तसव्वुर करना है कि या मेरे परवरदिगार, ये जो मैं अमल करने लगा हूँ इस अमल की बरकत से मुझे मेरे दुश्मनों की दुश्मनी से, हासदीन के हसद से महफूज रखना। इस तरीके से आपने नियत करनी है और फिर आपने 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और
اس کے بعد آنکھیں بند کر لینی ہے۔ آنکھیں بند کر کے آپ نے اللہ تعالیٰ کے دو نام ہیں، ایک اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے اور ایک اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، یا اللہ یا عزیز، ان دونوں ناموں کو آپ نے آنکھیں بند کر کے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ یہ وظیفہ آپ نے آنکھیں بند کر کے پڑھنا ہے، اور ان دونوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے۔ یا اللہ یا عزیز یہ ایک ہو گیا، یا اللہ یا عزیز یہ دو ہو گئے، یا اللہ یا عزیز یہ تین ہو گئے۔ اس طریقے سے آپ نے ان دونوں ناموں کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جب آپ 41 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ دونوں نام پڑھ لیں تو آپ نے آخر میں پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پیارے دوستو، پیاری بہنوں، درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اس لیے آپ کو بار بار یہ بات بتائی جاتی ہے کہ آپ جو بھی وظیفہ پڑھے، جو بھی دعا مانگے، اس کے اول اور آخر درود پاک ضرور پڑھ لیا کرے، کیونکہ جس دعا اور وظیفے کے اول اور آخر درود پاک پڑھا جائے وہ دعا اور وظیفہ کبھی بھی رد نہیں ہوتا۔ جب آپ یہ وظیفہ مکمل کر لیں تو پھر آپ نے اللہ رب العزت سے اس طریقے سے دعا مانگنی ہے کہ اے میرے مالک، اے میرے مولا، میں نے یہ وظیفہ خالص تیری رضا کے لیے کیا، اے میرے مالک تو مجھ سے راضی ہو جا، میرے دشمنوں سے، میرے حاسدین کے حسد سے حفاظت فرما، مجھے نفع والا علم عطا فرما، میرے کاروبار میں برکت عطا فرما، مجھے حلال اور پاکیزہ روزی عطا فرما۔ اس طریقے سے آپ نے اپنے الفاظ میں دعا مانگنی ہے۔ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اس وظیفے کو آپ نے 7 محرم الحرام کا دن گزرنے کے بعد جو رات آئے گی عشاء کی نماز کے بعد شروع کرنا ہے، اور اس عمل کو آپ نے اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کے دشمن سے جان چھوٹ نہیں جاتی۔ صرف 21 دن یہ عمل کرنے سے انشاءاللہ آپ کا دشمن اپنی کسی پریشانی میں مبتلا ہو جائے گا، یا تو وہ آپ سے دشمنی ختم کر دے گا، اس کے ذہن سے آپ کا تصور نکل جائے گا، یا پھر اللہ رب العزت اسے اس کی اپنی ہی کسی ایسی مصیبت میں ڈال دیں گے کہ وہ آپ کی طرف دھیان بھی نہیں دے گا۔ تو میرے پیارے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، اگر آپ چاہیں تو آپ اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں۔ روزانہ اس عمل کو کر لیا کریں، زیادہ سے زیادہ آپ کے 5 سے 10 منٹ لگیں گے، لیکن وظیفے کا جو طریقہ کار آپ کو بتایا ہے اسی طریقے کے مطابق آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اپنے طریقے کے مطابق اس کو نہیں پڑھنا۔ آنکھیں بند کر کے آپ کو بتایا ہے کہ یہ عمل آپ نے کرنا ہے، تو آپ نے آنکھیں بند کر کے ہی کرنا ہے، تبھی آپ کو اس عمل کا فائدہ ہوگا۔ تو میرے پیارے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، یہ تھا دشمنوں سے حفاظت کے لیے ایک چھوٹا سا عمل، جسے آپ نے 7 محرم الحرام کا دن گزرنے کے بعد جو رات آئے گی اس رات کو شروع کرنا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس وظیفے کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان لوگوں کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اپنے دشمنوں کی وجہ سے پریشان ہیں، جو اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہیں، جو کاروبار کی وجہ سے پریشان ہیں، جو رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، اور ہم تمام مسلمان بھائیوں کو، بہنوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک بروقت پہنچتی رہے۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ یا پھر اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔